शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूं आप लोगों की होस्ट नौशीन और मैं अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती हूं। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं एज़ यूजुअल बहुत इंटरेस्टिंग हॉरर स्टोरीज लेकर आई हूँ जो मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरी एक लिसनर है श्रीलंका से शेयर कर रही हैं, हरीम। हरीम कहती हैं कि आपके साथ मैं भी रिसेंटली हम लोगों की लाइफ में एक ऐसा नाकाबिल फरामोश इंसिडेंट हुआ है जो शेयर करना चाहती हूँ। हुआ कुछ इस तरह से है कि जहाँ पर हम लोग रहते हैं वहाँ पर हम लोगों की सोसाइटी में ही एक बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। वो कब्रिस्तान वहाँ पर मुस्लिम भी वहाँ पर तदफीन करते हैं और क्रिश्चियंस की भी वहीं पर होती है और वो बहुत बड़ा कब्रिस्तान है। वहाँ पर हम लोग उसकी बैकयार्ड से गुजर रहे थे तो मैं और मेरे हस्बैंड थे। शाम का टाइम था, मगरिब होने वाली थी बिल्कुल और अंधेरा सा हो रहा था, अभी फुल अंधेरा नहीं हुआ था। जो ही हम लोग वहाँ से गुजर रहे थे तो एकदम से हमें किसी औरत के बहुत ज़्यादा रोने की आवाज़ें आ रही थी कब्रिस्तान की तरफ से। वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में रो रही थी और ऐसा लग रहा था कि उसको बहुत ज़्यादा कोई मार रहा है, उस पर कोई तशद्दुद कर रहा है। उसकी कराहने की, रोने की बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे आवाज़ें हम लोग सुन रहे थे। मेरे जो हस्बैंड हैं वो इन चीज़ों पर बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते, लेकिन जब उन्होंने रोने की आवाज़ सुनी तो उन्होंने मुझे ये कहा कि हमें एक दफ़ा देखना चाहिए कि कब्रिस्तान में ये कौन किसी औरत पर तशद्दुद कर रहा है जो इतनी बेदर्दी से चीख रही हैं और रो रही हैं। जो ही हम लोग उन आवाज़ों के, उस रोने के तक़ुब में उस तरफ गए जहाँ से वो आवाज़ें आ रही थी, तो हम लोगों ने क्या देखा कि वहाँ पर एक बहुत दराज कद का कोई शख्स खड़ा है। काले रंग का उसका लिबास था और उसका कद बहुत ज़्यादा लंबा था और ज़मीन के ऊपर एक औरत गिरी हुई है। उसको वो बहुत बेदर्दी के साथ मार रहा है। उसके हाथ में ये जो हॉर्स राइडिंग में लोग यूज़ करते हैं, हंटर होता है एक, उसको घोड़े को संभालने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, वो हंटर उसके हाथ में है और वो उसको बहुत ज़ोर ज़ोर से उस हंटर से मार रहा है। मेरे हस्बैंड ने जब देखा कि एक आदमी जिसका कद एक तो नॉर्मल इंसानों वाला था नहीं, वो एक औरत को इतने तशद्दुद में क्यों उसको इतना मार रहा है, वो उन्होंने जो ही उसको दूर से आवाज़ दी, वो जो आदमी था, वो जो परछाई थी जिसको हम लोग खुद देख रहे थे, अभी आवाज़ देने की देर थी वो वहाँ से गायब हो गए। पहले वो आवाज़ आना बंद हुई, उसके बाद वो हम लोगों की आंखों के सामने गायब हो गए। हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए कि एकदम से ये कैसे पॉसिबल है, अभी तो हम लोग उनको देख रहे थे, फिर एकदम से वो कहाँ गायब हो गए। मेरे हस्बैंड ने ये कहा कि हम लोग यहाँ पर रहते हैं, यहाँ से हम लोगों का गुजरना होता है, तो ये कोई मामूली सी बात नहीं है, हमें गौरकुन से बात करनी चाहिए। वहाँ पर जो कब्रिस्तान है वहीं पर गौरकुन के रहने के लिए उन लोगों ने कुछ बनाए हुए हैं, फ्लैट बनाए हुए हैं, वहाँ पर वो रहते हैं। हम लोग गौरकुन के पास गए, वो अपने कमरे में ही था। जो ही हमने उसका दरवाज़ा नॉक किया वो बाहर आया। मेरे हस्बैंड ने उससे पूछा कि इस तरह से सारा माजरा हम लोग अभी देख कर आ रहे हैं, पहले भी हम लोग यहाँ से गुजरते हैं लेकिन हमें कभी कुछ महसूस नहीं हुआ, तो फिर ये आज सब क्या था, क्या तुम्हें आवाज़ें नहीं आ रही थी? जिस पर गौरकुन का ये कहना था, ये रोज़ का मामूल है। जब भी ये टाइम होता है, मगरिब होने का टाइम होता है और दिन ढलने का टाइम होता है, यहाँ पर एक औरत के बहुत ज़्यादा रोने की आवाज़ आती है और वो उसके ऊपर एक शख्स बहुत ज़्यादा तशद्दुद करता है। जब मैं वो आवाज़ें सुनता हूँ तो मैं जो ही यहाँ से बाहर निकलने के लिए दरवाज़ा खोलता हूँ कि मैं बाहर जाकर देखूँ कि वो कौन है, तो वो गायब हो जाते हैं। एक से दो दफ़ा वो मेरी आंखों के सामने भी गायब हो चुके हैं, इसलिए मैं इस चीज़ का अब यूज़ टू हो चुका हूँ। उसने हम लोगों को जब ये बात कही तो हम लोग बहुत ज़्यादा हैरान हो गए। उसके बाद हम लोग वहाँ पर कुछ नहीं कह सकते थे क्योंकि उसने वो बात ही ख़त्म कर दी कि ये अब रोज़ का काम है। फिर हम लोग वहाँ से वापस आ गए, लेकिन बहुत ज़्यादा हम लोग डिस्टर्ब हुए उस चीज़ के बारे में सोच कर। ये रिसेंटली हम लोगों के साथ एक हॉरर इंसिडेंट था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। बहुत शुक्रिया हरीम आपका। लिसनर्स, कभी भी मैंने पहले भी एक दफ़ा आप लोगों को ये बात समझाई थी, कब्रिस्तान के करीब से गुजरें, शाम का टाइम हो, मगरिब होने वाली हो या दोपहर का टाइम हो, किसी के रोने की, किसी के बोलने की, किसी के पुकारने की आवाज़ आए तो मत जाया करें। कब्रिस्तान में अक्सर ऐसा हो जाता है कि बहुत से लोग वहाँ पर कुछ ऐसी हरकतें कर जाते हैं, जैसे जादू टूना कर जाते हैं। वहाँ पर कुछ जादूगर जो होते हैं
اپنے غلط جو عمل وہ کرتے ہیں ان کے ذریعے وہ جنات کو وہاں پر بھیج دیتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ آسیب زدہ جگہ ہو جاتی ہیں۔ تو پھر وہاں پر وہ چیزیں اپنا آپ ظاہر کرتی ہیں۔ آپ اپنا بچاؤ خود کیا کریں۔ آپ خوش قسمت ہیں کہ آپ لوگ ان چیزوں کے سامنے بھی گئے، ان کو بلانا بھی چاہا، مگر انہوں نے آپ کو کوئی نقصان نہیں دیا۔ دوبارہ کبھی بھی آپ وہاں سے گزریں، کوئی بھی آواز سنیں تو بالکل بھی رسپونڈ مت کریے گا، آیت کرسی پڑھ کے وہاں سے گزر جائیے گا۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ جس طرح یہ خوفناک کہانی ابھی ریسنٹلی ہی میرے ساتھ کسی نے شیئر کی ہے، ہم لوگوں کے فیملی فرینڈس ہی ہیں، ان کی فیملی میں تھوڑا سا ایک ایشو چل رہا ہے، ان کی بیٹی کے رشتے کو لے کر ایک پرابلم کریٹ ہوئی ہے کہ وہ جو بھی کوشش کرتے ہیں رشتہ کرنے کی، وہاں سے انکار ہو جاتا ہے۔ وہ لڑکی خود منہ سے بول کر یہ بات کہتی ہے کہ وہ رشتہ نہیں کرنا چاہتی، اور اگر اس کا رشتہ کسی نے کرنے کی کوشش کی تو وہ سب کو نقصان پہنچائے گی۔ اس کے بیہائنڈ ریزن کیا ہے؟ اس کے بیہائنڈ ریزن یہ ہے کہ اس لڑکی کے اوپر ایک جن کا سایہ ہو چکا ہے، اور وہ جنات اس کو اپنے گھر میں ہی نظر آیا تھا۔ ایک دفعہ وہ شام کے ٹائم اپنے چھت پر گئی۔ پہلے ان کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ ان کے گھر میں کسی کے چلنے کی آواز آتی تھی۔ وہ لوگ اکثر اس چیز کو نوٹس کرتے تھے کہ جب بھی وہ لوگ سونے کی کوشش کرتے ہیں رات کے ٹائم، کوئی چھت کے اوپر بہت بھاری قدموں سے چلنے لگ جاتا ہے۔ تو ایک دفعہ مغرب کے بعد ان کی بیٹی اوپر گئی تو وہاں پر ایک لڑکا کھڑا تھا، وہ لڑکا اس کو اپنی طرف بلا رہا تھا۔ وہ لڑکی بہت زیادہ ڈری اور نیچے آ گئی، اور اس نے آ کر اپنی مدر سے یہ بات شیئر کی کہ جب میں چھت پر گئی تھی تو وہاں پر ایک لڑکا تھا، وہ لڑکا اس کو ہر جگہ پر اب نظر آتا ہے۔ یہی نہیں، وہ جب اپنے روم میں سونے کے لیے جاتی ہے تو وہ تب بھی شور مچانے لگ جاتی ہے، اس کو وہاں پر بھی نظر آتا ہے۔ تو بس استغفار، وہ بہت بری کنڈیشن میں ہے، اللہ ان کی مشکل کو آسان کرے۔ پلیز مغرب کے بعد چھت پر مت جایا کریں۔ جس طرح ایک دفعہ میرے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، میں خود بھی، حالانکہ آپ لوگوں کو میسج دیتی ہوں، مجھے خود بھی ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن پتہ نہیں کیا ایشو تھا کیا نہیں، میں شاید کوئی کام کرنا تھا مجھے، وٹ ایور، میں مغرب کے بعد چھت پر چلی گئی، ہم لوگوں کی چھت پر چلی گئی۔ میں وہاں پر جا کر کوئی کام ہی کر رہی تھی، شاید میں اوپر سے کچھ لینے گئی تھی، مجھے ٹھیک کلیئر یاد نہیں ہے یہ چیز۔ میں وہاں پر جا کر کھڑی ہوئی ہوں تو میں باہر دیکھ رہی تھی، گرل سے باہر دیکھ رہی تھی، میرے پاس 2 پتھر کسی نے پھینکے، باقاعدہ میرے پاؤں کے پاس آ کر وہ 2 پتھر گرے۔ میں بہت زیادہ حیران ہوئی کہ پتھر کس نے پھینکے ہیں۔ پہلے مجھے یہ لگا کہ شاید میرا کوئی بھائی بہن شرارت کر رہا ہوں، مجھے ڈرانے کے لیے، کیونکہ میں بھی اکثر ایسی شرارتیں کرتی ہوں، ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہوں۔ جب میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں بہت زیادہ ڈر گئی، میں دیکھنا چاہ رہی تھی کہ مجھے نظر آئے کہ یہ کس نے کیا ہے۔ میں اس چیز پر غور ہی کرنے لگی تھی تو ایک دم سے پھر مجھے محسوس ہوا کہ ایک اور پتھر آ کر میرے پاس گرا ہے۔ میں نے پھر یہی مناسب سمجھا کہ مجھے یہاں پر نہیں رکنا چاہیے، میں فوراً سے نیچے آ گئی۔ اسی ٹائم میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی تھی۔ یہ تقریباً آج سے 2 سال پہلے کی بات ہے، تب میرا چینل نہیں تھا، تب مجھے ان چیزوں کے بارے میں اتنی زیادہ انفارمیشن نہیں تھی۔ پتہ تب بھی تھا کہ غیر مرئی مخلوقات ہوتے ہیں، جنات ہوتے ہیں، ان کا وجود بھی ہوتا ہے، لیکن اس طرح سے وہ اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں، یہ مجھے بالکل بھی آئیڈیا نہیں تھا۔ پھر میں بہت زیادہ ڈر گئی، اور میں نے یہ بات آ کر اپنی امی سے بھی شیئر کی، تو انہوں نے مجھے یہی سمجھایا کہ کبھی بھی مغرب کے بعد اوپر نہیں جاتے۔ تب انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ مغرب کی اذان کے بعد جنات آزاد ہوتے ہیں اور وہ آسمان سے اللہ کے حکم سے اتارے جاتے ہیں۔ تو پھر اگر اس ٹائم کوئی بھی ایسے چھت پر جائے، کوئی لڑکی خاص طور پر جائے تو اس کو ڈراتے ہیں۔ اس لیے پلیز آپ بھی ان چیزوں کو ضرور مد نظر رکھا کریں۔ میں اب ان چیزوں کے اوپر بہت زیادہ غور کرتی ہوں۔ بڑھتے ہیں ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی میرے ساتھ شیئر کر رہی ہیں دہلی سے منیشا۔ منیشا کہتی ہیں کہ میں آپ کے ساتھ میرے پاپا کی زندگی میں پیش آنے والی ایک سٹوری شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ یہ تب کی بات ہے جب میرے پاپا بالکل ینگ ہوا کرتے تھے، تب ان کی ایج 22 ایئرس تھی، وہ 22 سال کے تھے۔ تو وہاں پر اس وقت یہ ہوتا تھا کہ سب لوگ، وہ سارے دوست مل کر جم کرنے جایا کرتے تھے، میرے پاپا بھی ان کے ساتھ جایا کرتے تھے۔ اس رات ایسا ہوا کہ شام کو پاپا گھر واپس نہیں آئے، ان کے ایک دوست کا برتھ ڈے تھا تو انہوں نے وہاں پر جانا تھا۔ جس راستے سے میرے پاپا نے جانا تھا وہ بہت زیادہ سنسان راستہ تھا، ویران جگہ تھی ساری، اس کے سراؤنڈنگ میں بہت زیادہ جنگل بیابان تھا۔ وہ وہاں سے برتھ ڈے کو اٹینڈ کر کے جو ہی گھر واپس آئے تو ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔
इतनी सख्त तबीयत ख़राब हुई कि कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इनको एकदम से हो क्या गया है। वो अजीबोगरीब तरह की हरकतें करने लग गए। सब बहुत ज़्यादा परेशान हुए। उनको फ़ौरन से हॉस्पिटल ले जाया गया। डॉक्टर्स को भी कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इनको एकदम से क्या हो गया है। वो अपने बस में नहीं थे, कभी कोई हरकत करते थे, कभी कोई हरकत करते थे। फिर हम लोग बहुत ज़्यादा, मेरे जो दादा दादी थे वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। उन्होंने हमारे उस दौर में उनके घर में एक पुजारी जी आया करते थे। जब वो आए तो उन्होंने जो ही मेरे पापा पर दम किया या कुछ पढ़कर उनके ऊपर किया, तो उन्होंने ये कहा कि ये अपने बस में नहीं है, इस पर किसी असेब का असर हो चुका है, तो इसको आप लोग राजस्थान लेकर जाएं, वहाँ पर कोई बालाजी का मंदिर है, वहाँ पर लेकर जाएं। उनके मुताबिक जब भी वहाँ पर किसी को कोई आसेब वगैरह होता है तो वो बालाजी के मंदिर में लेकर जाते हैं, तो आप इनको वहाँ पर लेकर जाओ। नेक्स्ट डे मेरे दादा दादी जो थे वो मेरे पापा को वहाँ पर लेकर गए। जो ही वो बालाजी के मंदिर में उनको लेकर गए तो वहाँ पर उनके ऊपर वो जिन हाजिर हो गया, और उस जिन ने ये कहा कि मुझे ये लड़का बहुत ज़्यादा पसंद आ गया है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं इसको अपने साथ लेकर जाऊंगा, कोई भी मुझे इससे दूर नहीं कर सकता। फिर वहाँ के जो उस मंदिर के जो पुजारी थे उन्होंने कुछ पूजा पाठ की, कुछ पढ़कर उनके गले में पहनाया, जिसके बाद उस जिन ने उनकी जान छोड़ दी। अब मेरे पापा बिल्कुल ठीक हैं और बहुत अच्छी गवर्नमेंट जॉब कर रहे हैं और अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश हैं। लेकिन वो कहते हैं कि जो उनकी यंग एज में उनके साथ ये जो इंसिडेंट हुआ था उसको वो कभी भी नहीं भूल सकते। ये मेरे फादर की एक स्टोरी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया मनीषा आपका। अल्लाह आपके पेरेंट्स को आपके सर पर सलामत रखे। लिसनर्स, जो वीरान रास्ते होते हैं, जो सुनसान रास्ते होते हैं, जहाँ पर इंसान का उस तरह से गुजर बसर नहीं होता कि जो आबादी वाले इलाके में हो, वहाँ पर अक्सर जिन्नात अपना आप इंसान पर ज़ाहिर भी करते हैं और उसको उसके ऊपर हावी भी हो जाते हैं। कभी भी रात के टाइम किसी वीराने से गुजरना हो तो आयतुल कुर्सी पढ़ते रहा करें, चारों कुल पढ़ते रहा करें, नादे अली पढ़ते रहा करें। मेरे एक लिसनर ने कहा था कि आप नादे अली भी बताया करें, नादे अली भी पढ़ा करें, आपकी इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से हिफाजत होगी। बढ़ते हैं एक और खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे रेगुलर स्टोरी सेंटर वकास अहमद शेयर कर रहे हैं। वकास कहते हैं आज आपके साथ मुजफ्फराबाद के एक शख्स जिसका नाम सरदार सादिक था, वो वहाँ का एक टैक्सी ड्राइवर था। अपने वक्त का बहुत जाना माना ड्राइवर था वो। आज से 25 साल पहले की बात है। आज़ाद कश्मीर कोटली के इलाके में वो रहने वाला था और वहाँ पर उन लोगों का ये काम होता था, अक्सर ऐसा होता था कि उन लोगों को शादी की बुकिंग आ जाती थी, वो दूर दराज इलाकों से बारात वगैरह लेकर आना, कभी उनको कोटली छोड़ना, और कभी कभार कोटली से भी बहुत से लोगों को दूर दराज इलाकों में छोड़ा करते थे। वो बताते हैं कि उस दौर में भी उन लोगों को एक मखसूस रूट दिया जाता था जिसके ऊपर उन लोगों ने उस ट्रैफिक को लेकर जाना होता था या वहीं पर उन लोगों ने गाड़ी को चलाना होता था। तो एक दफ़ा वो कहते हैं कि मेरे पास कोई बुकिंग नहीं थी उस दिन, तो मैं मुख्तलिफ जो होते हैं स्टेशन वहाँ पर गया। वहाँ पर मैंने बस स्टेशन पर इंतज़ार किया पैसेंजर्स का। मुझे कुछ कुछ पैसेंजर मिलते गए तो मैं वहाँ से उनको बिठाता बिठाता आगे से आगे जाता गया। एक ऐसी जगह आई, वहाँ से हमने एक आदमी को अपनी गाड़ी में बिठाया। वो जो आदमी था उसका गेटअप बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस था, यानी अजीबोगरीब तरह से वो सब इंसानों की तरफ देख रहा था। अब उसने जिस रास्ते पर जाना था वो तकरीबन इन सब को उतारने के बाद आता था, और रात भी बहुत ज़्यादा हो गई थी। वापस आते आते काफ़ी ज़्यादा मुझे टाइम हो गया। जब मैंने सारे लोगों को उतारा तो उसने मुझे ये बताया कि मुझे फ़लाँ जगह उतरना है। जो ही वो मुझे रास्ता समझाता गया मैं उसको वहाँ पर ले जाता गया। जब मैंने वहाँ पर जाकर देखा जहाँ पर उसने उतरना था, वहाँ पर दूर दूर तक कोई आबादी का नामो निशान नहीं था। बिल्कुल पहाड़ी इलाका था, बहुत बहुत घना जंगल था और वीराना था। उसने मुझे ये कहा कि मुझे यहीं पर उतार दे। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुआ और मैंने उससे ये पूछा कि यहाँ पर आप कहाँ जाएंगे, यहाँ तो आबादी दूर दूर तक नहीं है। उसने मुझे ये कहा कि आप बस मुझे यहाँ पर उतार दें और आप यहाँ से जाएं। जो ही वो गाड़ी से नीचे उतरा, अब मुझे थोड़ा सा तजस्सुस हो रहा था कि मैं देखूं आखिर ये जाता कहाँ पर है इस वीराने में इतनी रात को। अभी वो बिल्कुल मेरी गाड़ी की बैक साइड से गुजरा ही था, जो ही मैंने पीछे पलट कर देखा वहाँ पर कोई भी नहीं था। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुआ। अपना वहम दूर करने के लिए मैं फ़ौरन अपनी कैब से बाहर निकला। मैंने चारों तरफ देखा, वहाँ पर कोई भी नहीं था। मैं बहुत ज़्यादा डरा और तेज़ी से वहाँ से वापस आ गया और अपने घर आकर ही सांस लिया।
اس کے بعد کبھی بھی میں نے اس طرح سے جو پیسنجرز تھے ان کو نہیں بٹھایا. یہ میری زندگی کی ایک کہانی تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا. اسی طرح سے وقاص کہتے ہیں کہ ایک اور شخص تھا جس کا نام راجہ اشتیاق ان کا نیم ہے، اور وہ بھی مظفر آباد کے ہی رہائشی ہیں، اور یہ تقریباً آج سے 15-20 سال پرانی کہانی ہے. وہ بتاتے ہیں کہ ان لوگوں نے ایک ایسی جگہ پر ایک پلاٹ خریدا جو آبادی سے تھوڑی ہٹ کر جگہ تھی، لیکن وہ جو جگہ تھی وہ کافی زیادہ اچھی جگہ تھی. وہاں پر ایک روڈ گزرتا تھا جہاں سے کافی زیادہ گاڑیاں گزرتی تھیں، ٹریفک گزرتی تھی. ان کے بھائی نے ان کو یہ مشورہ دیا کہ تم ابھی یہاں پر گھر تو نہیں بنا رہے ہو، تو تم یہاں پر ایک چائے کا چھوٹا سا ڈھابا لگا لو کہ یہاں پر جتنی بھی مسافر اتریں گے یا یہاں سے جو بھی مسافر جائیں گے وہ تمہارے اس ڈھابے سے چائے پی لیں گے، تو اس سے تمہیں بھی فائدہ ہوگا. ان کو یہ بات بہت اچھی لگی. انہوں نے وہاں پر کام کروایا اور ایک چھوٹا سا ریسٹورانٹ، ایک ڈھابا ٹائپ جگہ وہ بنا لی. اور وہاں پر اس کے پاس سے ہی ایک چھوٹی سی ندی گزرتی تھی. اسی پلاٹ کی بیک سائڈ سے ایک ندی بھی گزرتی تھی، تو وہ کہتے ہیں ہم وہاں سے تازہ پانی بھی لے لیا کرتے تھے. اب ان کا کام رننگ میں آ گیا. وہاں پر انہوں نے اپنے ساتھ ورکر بھی رکھ لیے. لوگ وہاں پر ان کو جاننے لگ گئے. جتنے بھی پیسنجر وہاں سے گزرتے تھے وہاں پر ریسٹ بھی کرتے تھے، چائے بھی پیتے تھے. اس طرح سے وہ فیمس ہونے لگ گئے. ایک دفعہ وہ کہتے ہیں کہ رات کا ٹائم تھا، تو جو میرے ساتھ لڑکے کام کرتے تھے وہ گھر جا چکے تھے. تو میں نے یہ سوچا کہ کیوں نہ رات کے ٹائم بھی یہاں سے جس طرح سے لوگ گزرتے ہیں، مسافر گزرتے ہیں، تو میں رات کے ٹائم بھی اس کو کھلا ہی رکھتا ہوں. ہو سکتا ہے کوئی دیر سے کوئی مسافر آئے تو اس کو چائے کی ضرورت ہو، تو میں بند نہیں کرتا، میں سو بھی ادھر ہی جاؤں گا. آدھی رات کا ٹائم ہوا تو وہاں پر آ کر ایک بارات نے اسٹے کیا. انہوں نے چائے پی، ریسٹ کیا. وہاں پر پانی کی ضرورت تھی، تقریباً آدھی رات کا ٹائم تھا. تو میں نے یہی سوچا کہ جو پلاٹ کی بیک سائڈ پر جو ندی ہے میں وہاں سے جا کر پانی بھر کر لے آتا ہوں. جو ہی میں وہاں پر گیا پانی بھرنے کے لیے، میں پانی بھر ہی رہا تھا تو مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ اس ندی میں کوئی نہا رہا ہے. مجھے بڑا تعجب ہوا کہ اس ٹائم ندی میں کون نہا رہا ہے. جو ہی میں نے غور کر کے دیکھنا چاہا تو وہ ایک بہت بھیانک لیے کی کوئی مخلوق تھی. اس کا چہرہ بہت زیادہ خوفناک تھا اور اس کے جسم پر بہت زیادہ بال تھے. اتنے خوفناک چہرے والی جب کسی چیز کو میں نے دیکھا میں بہت زیادہ ڈر گیا. جب میں غور کرنے لگا تو وہ میری طرف ہی بڑھتی ہوئی آ رہی تھی. میں نے جتنا پانی بھرنا تھا بھرا اور میں وہاں سے واپس آ گیا، اور خود کو بہت زیادہ میں نے حوصلے میں رکھا کہ اگر میں نے یہاں پر ذرا سا بھی ڈر فیل کیا کروایا کسی کو، تو جتنے بھی یہاں پر میرے کسٹمر ہیں وہ بھی ڈر جائیں گے اور دوبارہ یہاں پر کوئی بھی نہیں آئے گا. لیکن وہ جو چیز تھی وہ میرے ذہن سے ہٹ نہیں رہی تھی. میں بہت زیادہ ڈر گیا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے کیا دیکھا ہے. وہ لوگ وہاں سے چائے پی کر چلے گئے. اس کے بعد میں بھی فوراً وہاں سے چلا گیا. اس کے بعد کبھی بھی میں دیر رات کے وہاں پر نہیں رکتا تھا. اگر مجھے کبھی رات کو وہاں پر رکنا بھی پڑتا تھا تو میں اپنے ساتھ کسی نہ کسی کو ضرور رکھتا تھا. یہ مظفر آباد کے ہی ایک رہائشی تھے راجہ اشتیاق، جن کی زندگی کی ایک سٹوری تھی جو وقاص احمد نے ہمارے ساتھ شیئر کی. بہت شکریہ وقاص احمد آپ کا. آپ ریگولر سٹوری سینڈ کرتے ہیں مجھے، تھینک یو ویری مچ. لسنرس، رات کے ٹائم تو آزاد ہوتے ہیں جنات، اور ندی نالوں میں، نہروں پر جہاں پر پانی ہوتا ہے وہاں پر ان کا بسیرا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے اس ٹائم اس ندی میں وہ مخلوق وہاں پر ظاہر ہوگی ہو اور اس نے اپنا آپ ان پر ظاہر کر دیا ہو. یہی عقل مندی ہوتی ہے کہ جب آپ ایسی کسی چیز کو دیکھ لیں تو وہاں سے فوراً چلے جانا چاہیے. یہ تھی آج کی سٹوریز. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں. آپ لوگوں کو آج کی سٹوریز کیسی لگی؟ آپ لوگ بھی اپنی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinmer57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. جس طرح سے میرا ہارر سٹوریز کا چینل ہے، میری سسٹر نے بھی اپنا ہارر سٹوری چینل بنایا ہے، نیلم وائس آفیشیل. آپ ان کے چینل کو بھی ضرور وزٹ کریں اور ان کے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں. جس طرح سے آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا ہے ان کو بھی سپورٹ کریں. ان کے چینل کی سٹوریز بھی بہت اچھی ہیں اور آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئیں گی. جیسے آپ لوگوں نے مجھے اس مقام تک پہنچایا ہے ان کو بھی سپورٹ کریں. نیلم وائس آفیشیل میری سسٹر کا چینل ہے، ہارر سٹوری چینل ہے، اس کو بھی سبسکرائب کریں. کل آپ لوگوں کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنی ہوسٹ نوشین کو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ. اسٹے بلیسڈ. اللہ نگہبان.